अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ही होंगे। स्वागत है आपका फिर से एक न्यू रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, जिस वीडियो पर आज हम रिएक्शन करने वाले हैं उस वीडियो का टाइटल है जब मैं पहली बार जिन्नात से मिला। जी हाँ दोस्तों, एक मुफ्ती साहब हैं जो पहली बार जिन्नात से मिले। दोस्तों, वीडियो को देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसानों के अलावा एक मखलूक और भी है जिसको जिन्नात कहा जाता है। अल्लाह ताला ने जिन्नातों को भी पैदा किया है और जिन्नात को अल्लाह ताला ने आग से बनाया है। इंसानों और जिन्नातों को अल्लाह ताला ने क्यों पैदा किया, तो कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसानों को और जिन्नातों को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। जिस तरह से इंसानों में अच्छे इंसान भी होते हैं, बुरे इंसान भी होते हैं, अल्लाह के फरमाबरदार भी होते हैं, अल्लाह के नाफरमान भी होते हैं, इसी तरह से जिन्नातों में भी दो टाइप्स होते हैं, एक तो अल्लाह के नाफरमान और एक अल्लाह के फरमाबरदार। तो कुछ लोग समझते हैं ना कि जिन्नात नहीं होते, ऐसा नहीं है, जिन्नात होते हैं। और जिन्नात किसी पर सवार भी हो सकते हैं, जिन्नात किसी को दिख भी सकते हैं, जिन्नात किसी को महसूस भी हो सकते हैं। जिन्नात कभी कभी उनकी खौफनाक आवाज़ आपको सुनाई भी दे सकती है। तो ज़रूरी नहीं है कि वो आपको दिखाई दे, ज़रूरी नहीं है कि वो आपको महसूस हो। कभी कभी एक आध किसी शख्स को वो दिख जाते हैं, उनको परेशान करते हैं, उन पर हावी भी हो जाते हैं। हो सकता है आप लोगों ने कभी जिन्नात को देखा हो, है ना, सुना हो। मैंने तो अपनी लाइफ में, आप ऐसे समझ लो कि कभी देखा तो नहीं है जिन्नात को, लेकिन जिन्नात की आवाज़ को मैंने सुना है। और अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार मैंने जिन्नात की आवाज़ को सुना है, और वो इतनी ख़तरनाक आवाज़ थी, अगर मैं आप लोगों को पूरा वाक़या सुनाऊँ, बहुत ख़तरनाक आवाज़ थी। आप ऐसे समझो कि जो हॉरर टाइप्स आवाज़ें होती हैं जो सोशल मीडिया पे पड़ी होती हैं, जो रियल आवाज़ थी ना, जो मैंने ख़ुद सुनी थी और मेरे साथ साथ कई सौ लड़कों ने सुनी थी। पूरा वाक़या मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। तो ऐसी खौफनाक आवाज़ थी वो कि सोते हुए लोग जाग गए थे, और बाज़ तो उस खौफनाक आवाज़ को सुनकर सोते हुए उठकर भागने लगे थे डायरेक्ट बस। तो बहुत ख़तरनाक आवाज़, मैं उसको लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। ये वाक़या है 2013 का ये वाक़या है कि जब मैं दारुल देवबंद में गया हुआ था एंट्रेंस के लिए, एग्ज़ाम के लिए, एडमिशन के। तो एक मस्जिद है वहाँ, तो जो मस्जिद है उस मस्जिद में हम लोग पढ़ते पढ़ते सो गए। हज़ारों बच्चे एग्ज़ाम देने के लिए आते हैं, तो कोई ऐसा तो नहीं है कि वहाँ कोई कमरे होते हों सबके। हाँ, कमरे भी होते हैं, तो कमरों में जो है ना ताल्लुक़ वाले लोग सो जाते हैं। ज़्यादातर जो बच्चे हैं ना वो मस्जिद में सो जाते हैं। पढ़ते पढ़ते सो गए, फिर उठे, नमाज़ पढ़ी, नमाज़ पढ़ने के बाद नींद आ गई तो सो गए, पढ़ने का दिल किया तो पढ़ लिए। क्योंकि वो जो 8-10 दिन का टाइम होता है वो पूरा पढ़ाई में निकलता है। तो वहाँ एडमिशन के लिए मैं गया हुआ था, मेरे साथ मेरे साथी भी थे। अच्छा, कमरों में जाने की ज़रूरत इसलिए भी नहीं पड़ती है, कमरों में जाके करेंगे क्या, पढ़ने के लिए आए, एग्ज़ाम की टेंशन होती है तो बस पूरा दिन पढ़ने में चला जाता है। तो वो जो मस्जिद है, उस मस्जिद में हम जो है ना तैयारी करते करते सो गए। रात का तकरीबन 2:30 बज रहा था। तो रात के 2:30 बजे बच्चे सो रहे थे, बहुत सारे लड़के सो रहे थे। तो उस मस्जिद का बीच में सहन था और साइड में जो है ना वो गैलरी थी, और साइड में रूम भी बने हुए थे। तो बाज़ बच्चे मस्जिद के सहन में सो रहे थे। पूरी मस्जिद बहरहाल खचाखच भर रही थी सोने वालों से। तो रात के 2:30 या 3 बजे के टाइम जो है ना एकदम से बड़ी ख़तरनाक आवाज़, ऐसी ख़तरनाक आवाज़ वो आज तक मेरे माइंड में है। ऐसी ख़तरनाक आवाज़ थी, आप सोचो कि 3 बजे के टाइम पर नींद कैसी ख़तरनाक आती है। 3 बजे का टाइम बहुत ज़बरदस्त मीठी नींद का होता है कि आदमी चाहकर भी जो है ना उठ नहीं पाता है। नमाज़ फ़जर की इसीलिए तो क़ज़ा हो जाती है क्योंकि 3 बजे का टाइम बहुत प्यारी नींद का होता है। और अल्लाह ने उस वक्त उठने का सवाब भी ज़्यादा रखा है, क्योंकि उस वक्त नींद की क़ुरबानी देने वाला यकीनन अपनी ख्वाहिशात की क़ुरबानी देने वाला कहलाता है। तो एक ऐसी आवाज़ जो बिल्ली के बच्चे का, बिल्ली होती है ना, बिल्ली जब रोती है तो
اس میں مکس تھی اور ایک بچے کے رونے میں مکس تھی. بچے کا رونا اور بچے کا رونا بھی بڑا خطرناک والا ہے نا, اور بلی کا رونا, دونوں کو مکس کر کے ایک بڑی ڈینجرس سی آواز تھی وہ. جب وہ آواز آئی, اور وہ آواز جو ہے نا ماتر 15 سیکنڈ کے لیے ہوگی بس, اس آواز کو سن کر میں اکیلا نہیں تھا وہاں, سوئیوں بچے تھے, اور ہمارے کلاس میٹ رہ چکے ہیں حضرت مولانا ندیم احمد قاسمی جو مظفر نگر کے رہنے والے ہیں, وہ بھی میرے ساتھ تھے. ایسی خوفناک آواز تھی کہ کئی بچے تو اٹھ کر بھاگنے لگے, اور جتنے بچے تھے اس مسجد میں سو رہے تھے تو آدھے بچوں کو وہ آواز سنائی دی اور آدھوں کو سنائی نہیں دی. جب وہ آواز سنی تو سب بچے اپنی نیند سے بیدار ہو گئے جن کو وہ آواز سنائی دی, اور بعض کو تو آواز سنائی بھی نہیں دی, آدھوں کو سنائی دی, آدھوں کو سنائی نہیں دی. بعض بچے تو اٹھ کے ڈائریکٹ بس بھاگنے لگے. میں بھی سو رہا تھا, میرے ساتھ میرے کلاس میٹ تھے مولانا ندیم صاحب, وہ بھی سو رہے تھے, ہم دونوں بھی اٹھ کے ایک دم کھڑے ہو گئے, آپ ایسے سمجھ لو. اور اس آواز کی کوئی سمت نہیں تھی, یہی نہیں پتہ چل رہا تھا کہ یہ آواز آ کہاں سے رہی ہے. اور سارے بچے ہمارے آس پاس کے وہ بھی کھڑے ہو, اکثر ایسے تھے جو جاگ گئے, اور بعض بھاگے تھے کہ یہ آواز, اس آواز کی وحشت اتنی تھی. پھر 15 سیکنڈ تک وہ آواز سنائی دی گئی, اس کے بعد وہ آواز ختم ہو گئی. یہ نہیں سمجھ آ رہا کہ آواز کہاں سے آئی. تو جو ٹیچرز تھے, جو بڑے علماء ہیں وہاں پر, ان میں سے کوئی آئے اور انہوں نے پھر جو ہے نا بچوں سے کہا بیٹا کوئی بات نہیں ہے, اور کہا کہ آیت الکرسی وغیرہ پڑھیں, آرام سے سو جائیں, کوئی بات نہیں. دوسری مخلوقات ہوتی ہیں, کبھی کبھی وہ نوٹی ہو جاتے ہیں, شرارتی ہو جاتے ہیں. پھر سارے بچے جو ہے نا بات چیت کرتے رہے آدھے پون گھنٹے تک, یار یہ کیسی آواز تھی. اس کے بعد سب سو گئے, بات ختم ہو گئی. تو وہ ایک ایسی خوفناک آواز تھی کہ اس جیسی آواز میں نے آج تک نہیں سنی ہے. اور وہ میرا فرسٹ ٹائم تھا کہ جب میں نے کسی جنات کی آواز کو خود سنا, اور اچھا خاصا سنا. مطلب ایسے سمجھ لو کہ 5 سیکنڈ میرے جاگنے میں لگے, تو اور ایسا جاگنا ہوا وہ کہ تھوڑی بہت بھی نیند باقی نہیں تھی, پورا نیند کا خمار ہی اتر گیا تھا. تو وہ فرسٹ ٹائم تھا میرا, ایسی خوفناک آواز. اب بھی جب کبھی واقعات نکلتے ہیں تو میں گھر پہ بیٹھا ہوا عزیزوں کے ساتھ کبھی وہ واقعہ سناتا ہوں کہ بڑی خطرناک آواز تھی. ہمارے ساتھ ساتھ کئی بچے تھے جو اس آواز سے ڈر گئے, بعض چھوٹے بچے تھے وہ تو بھاگنے بھی لگے, ہے نا, اور کچھ پتہ نہیں تھا کہ کیوں بھاگ رہے ہیں اور کیوں جاگے ہیں ہم. بس ایک آواز تھی اور اس آواز کی سمت بھی پتہ نہیں تھی. تو جنات بہرحال ہوتے ہیں, اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے سے پہلے کی جو دعائیں ہیں ان کو پڑھنے کا حکم دیا ہے کہ سونے سے پہلے دعائیں پڑھ کر سو, وضو کر کے سو, ہے نا. تو اب پھر بھی ایسا ہو جاتا ہے تو اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگلے دن بھی ہم وہی سوئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہم گھبرا جائیں, ہم پریشان ہو جائیں. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اگنور مارو. جتنا آپ پریشان ہوگے اتنا پھر یہ آپ کو پریشان کریں گے. میں کبھی مثال کے لیے سمجھاتا بھی ہوں کہ جنات اور شیطانوں کی حرکتوں کو اگنور کرنا سیکھو. جیسے کتا ہوتا ہے نا, آپ جتنا اس سے ڈرو تو وہ پتلا دبلا کتا بھی ہوگا نا, وہ بھی آپ کو پھر گھڑکی دے گا, آپ پہ رعب ڈالے گا. اور آپ جتنا ڈرو گے اور تھوڑا سا آپ ہمت کر کے یوں اس کو بھی تھوڑا سا ڈرا دو نا تو بھاگ جائے گا. تو ایسے ہی ان کی بھی مثال ہوتی ہے. تو ایک دو بار ایسا اور بھی ہوا ہے, لیکن یہ بہت ڈینجرس تھا جو میں نے اپنی لائف میں پہلی بار آواز کو فیل کیا. تو آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہوگا, لیکن نظر انداز, زیادہ ٹینشن میں نہیں آنا چاہیے, ہے نا. زیادہ ستائیں تو اللہ سے دعا کر لو کہ اللہ تعالیٰ ان سے حفاظت فرمائے, ہے نا. ڈرو مت. بس جتنا آپ ڈرو گے یہ آپ کو ڈرائیں گے, جتنا آپ گھبراؤ گے یہ آپ کو اور زیادہ گھبراہٹ میں ڈالنے کی کوشش کریں گے. تو ایک چھوٹا سا واقعہ تھا. جنات بہرحال ہوتے ہیں اور جنات کی حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا, ٹھیک ہے. ہاں, وہ ان کے رہائش کی جگہ جنگلات ہوتے ہیں, ان کی رہائش کی جو جگہ ہوتی ہیں وہ ویرانے علاقے ہوتے ہیں, ان کی رہائش کی جگہ ہمارے گھر نہیں ہوتے. کبھی کبھی شیطان قسم کے جو جنات اور شیطان ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں, وہ حاوی بھی ہو سکتے ہیں, لیکن پھر بھی ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. دعاؤں کا اہتمام کیجیے, آیت الکرسی ہے, سورہ بقرہ ہے, صبح شام کی جو دعائیں ہیں, کھانا کھانے کی جو دعائیں, حضور نے ہمیں دعائیں سکھائی اسی لیے تاکہ ہم ان دعاؤں کا اہتمام کر کے اس طرح کے شروں سے بچ سکیں. تو مجھے امید ہے کہ میرا یہ چھوٹا سا واقعہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اس کو شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو یہی تھی آج کی ہماری ریئیکشن ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو سب کچھ سمجھ آ گیا ہوگا کہ مفتی صاحب پہلی بار جنات سے کیسے ملے.
दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर कर देना ताकि हमारा आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे दोस्तों, क्योंकि ऐसी इस्लाम से रिलेटेड वीडियो मैं बनाता रहता हूँ। मिलते हैं दोस्तों अगली नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।